करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी यूट्यूब चैनल पर आपकी मेज़बान कमल हाजिर खिदमत है। आप मेरा ये प्रोग्राम टुडे पाकिस्तान लॉयर ऑनलाइन और लीगल हेल्प यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। मैं मुल्की और बैनुल अक़वामी सियासत, मआशत और खारजा ताल्लुकात के साथ साथ आपकी दिलचस्पी के दूसरे मौज़ूआत भी पेश करती हूँ। मेरी कोशिश होती है कि मैं इन शोबों के जाने पहचाने लोगों से आपकी मुलाकात करवाऊँ। आज के हमारे मेहमान हैं जनाब डॉक्टर GM चौधरी। डॉक्टर साहब एक जामिया शख्सियत के मालिक हैं जो जाने पहचाने सियासी, आइनी, इक़्तिसादी, मुल्की और बैनुल अक़वामी अमूर और नेशनल सिक्योरिटी के माहिर तज्ज़िया निगार हैं। वो एक माहिर वकील भी हैं जो आइनी, फौजदारी, दीवानी और टैक्स के मामलात पर अबूर रखते हैं। डॉक्टर साहब 30 से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ हैं जो कि मुल्की और गैर मुल्की तालीमी इदारों और यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ी और पढ़ाई जाती हैं। क्या सियासी पार्टियों पर पाबंदी लगनी चाहिए? पाकिस्तान की तारीख में किसी सियासी पार्टी पर पहली मर्तबा पाबंदी नहीं लगाई गई। इससे पहले नेशनल अवामी पार्टी यानी नैब पर पाबंदी लगाई गई थी, लेकिन नैब आज भी अवामी नेशनल पार्टी के नाम से मौजूद है जो खैबर पख्तूनख्वा की सियासत और हुकूमत में अहम किरदार अदा कर रही है। TLP पर लगाई गई पाबंदी के क्या असरात होंगे और हुकूमत को इसकी क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। डॉक्टर साहब, क्या किसी सियासी पार्टी पर पाबंदी लगनी चाहिए? देखें जी, सियासी पार्टियां जो होती हैं वो बेसिकली अवाम की नुमाइंदा होती हैं। वो एक अलग बात है कि कोई पार्टी ज़्यादा नुमाइंदगी कर रही होती है, कोई कम नुमाइंदगी कर रही होती है, लेकिन इन एनी केस कोई भी जो सियासी जमात है उसको कुछ ना कुछ जो मुल्की अवाम है उनकी ताईद व हमायत हासिल होती है। तो यकीनन देखें कि सियासी जमातें जो हैं वो राय आमा हमवार करती हैं, वो अवाम को शऊर देती हैं, और यकीनन जब वो शऊर देती हैं तो उसमें वो तमाम के तमाम ज़राए जो हैं वो इस्तेमाल करती हैं। उसमें तकरीरें होती हैं, उसमें लिटरेचर होता है, उसमें जलसे जुलूस और रैलियाँ होती हैं, और समटाइम्स वो रैलीज़ जो हैं वो वायलेंट भी हो जाती हैं। तो यकीनन देखें कि रैली एक ऐसी चीज़ होती है या कोई भी जलसा या जुलूस कि जब वो शुरू हो रहा होता है तो उस वक़्त तो वो जो लीडर होते हैं उनके कंट्रोल में होता है, लेकिन आफ्टर सम टाइम जब मॉब पूरे जोशो खरोश में आ जाता है तो फिर वो लीडर जो है उनके कंट्रोल से बाहर हो जाता है। फिर मॉब की एक अपनी साइकोलॉजी है, वो उसके मुताबिक काम करता है। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में सियासी पार्टियों पर पाबंदी की क्या तारीख है? बेसिकली देखें कि अभी जो आपने सवाल किया था उसका थोड़ा सा जवाब रह गया कि देखें कि जैसा मैंने बताया कि सियासी जमातें चूँकि अवाम की नुमाइंदा होती हैं, तो इसलिए मेरा ये व्यू है कि किसी भी सूरत में किसी सियासी जमात पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए अनलेस कि वो को ऐसी हरकत करे कि जो कि मुल्क की सलामती और आइन की खिलाफ वर्जी हो। अदरवाइज़ देखें कि जैसे ये पब्लिक रैलीज होती हैं, जलसे जुलूस होते हैं, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये सियासी जमातों के कंट्रोल से बाहर होते हैं। इसमें हर किस्म के एलिमेंट्स होते हैं, इवन हो सकता है कि ऐसे एलिमेंट्स भी हों कि जो उस जमात के ख़िलाफ़ हों और उस जमात को बदनाम करने के लिए कुछ वायलेंस या और को हरकत करें। तो इस तरह मेरे ख़्याल में जमातों पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए, बल्कि गवर्नमेंट जो है उसको चाहिए कि वो मुकम्मल सिक्योरिटी और जो शहरी हैं उनकी ज़िंदगी, माल और दौलत जो है उसके तहफ़्फ़ुज़ के मुनासिब इक़दामात करे। हाँ, अब ये आ गया कि क्या किसी सियासी जमात पर पाबंदी या पाकिस्तान में सियासी पार्टियों पर पाबंदी के हवाले से तारीख़ क्या है। जैसा कि आपने अपने प्रोग्राम के तारफ़ में बताया कि इससे पहले पाकिस्तान की जो तारीख़ है उसमें बहुत कम जो सियासी पार्टी हैं उन पर पाबंदी लगी है। ये छोटे छोटे सेक्टेरियन ग्रुप्स या कोई और छोटे छोटे ग्रुप्स हो सकते हैं, बट वो अक्सर सियासी पार्टियां नहीं होते, वो किसी और तरीके से ऑपरेट कर रहे होते हैं। लेकिन पाकिस्तान की अगर सियासी पार्टियों पर पाबंदी के हवाले से देखा जाए तो फिर नेशनल अवामी पार्टी जिसे नैब कहा जाता था, ये 70s में बड़ी एक पॉपुलर जमात थी जिस पर
اس وقت کے وزیر اعظم جناب ذوالفقار علی بھٹو نے پابندی لگائی تھی، لیکن دیکھیں کہ اس پابندی کا انہیں فائدہ کوئی نہیں ہوا تھا۔ وہ اس لیے کہ نیب کی ساری جو قیادت تھی یا لیڈرز تھے یا ورکرز تھے وہ دوسری سیاسی جماعتوں میں چلے گئے۔ تو اس طرح یہ میرے خیال میں کوئی اتنا اچھا اقدام نہیں ہے کہ کسی سیاسی جماعت پر پابندی لگائی جائے، کیونکہ الٹیمیٹلی جو بھی اس کے ورکرز ہیں یا لیڈرز ہیں وہ دوسری سیاسی جماعتوں میں چلے جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، ٹی ایل پی پر جو پابندی لگی ہے اس کے کیا سیاسی اثرات ہوں گے؟ دیکھیں جی، اس وقت تو میں کوئی واضح آپ کو رائے نہیں دے سکتا کہ کیا اثرات ہوں گے، لیکن میں اتنی بات ضرور کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیں کہ یہ ایک ابھرتی ہوئی سیاسی جماعت تھی، بلکہ اگر پچھلے الیکشن میں ووٹوں کے تناسب سے دیکھا جائے تو شاید یہ کوئی تیسرے چوتھے یا پانچویں نمبر کی پارٹی تھی۔ تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہ ایک بڑی پارٹی بننے جا رہی تھی۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ کوئی مذہبی ایجنڈا لے کر آئے ہوئے تھے، چونکہ ہمارے ملک میں کوئی ایسی پابندی نہیں ہے کہ سیاسی جماعتوں کو سیکولر ہونا چاہیے یا انہیں لازمی طور پر مذہب کے بغیر ہونا چاہیے۔ ایون دیکھیں کہ ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم، حالانکہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک اپیرنٹلی ایک سیکولر پارٹی ہے، لیکن ہمارے وزیر اعظم کی ہر تقریر جو ہے وہ ریاست مدینہ سے شروع ہوتی ہے اور ریاست مدینہ پر ہی ختم ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ جمعیت علماء اسلام ہے، جماعت اسلامی ہے، اور بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں کہ جو کہ مذہبی ایجنڈا لے کر چل رہی ہیں، اور میرے خیال میں پاکستان ایک 98% مسلمانوں کی میجارٹی کا ملک ہے۔ یہاں پر کسی سیاسی جماعت کا مذہب کے نام پر یا دینی ریاست قائم کرنے کے نام پر آپریٹ کرنا بالکل آئینی ہے، وہ آئین کے خلاف نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی پارٹی جو ہے وہ ملک کے خلاف یا ملک کی سیکیورٹی کے خلاف کام کرتی ہے تو پھر اس پہ حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ اس کے خلاف کیا اقدام ہونا چاہیے۔ لیکن میری یہ ذاتی رائے ہے کہ اس وقت جو تیزی کے ساتھ، آج تک میں نے اتنی تیزی کے ساتھ حکومت کو کوئی اقدام کرتے نہیں دیکھا۔ اگر اتنی تیزی کے ساتھ حکومت پیٹرولیم مافیا کے خلاف اقدام کرتی تو ہو سکتا ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے، آج قیمتیں ٹھیک ہوتی۔ اتنی تیزی کے ساتھ ہی اگر حکومت شوگر مافیا کے خلاف ایکشن لیتی تو آج لوگوں کو 500 میٹر لمبی قطاروں میں نہ کھڑے ہونا پڑتا اور شوگر کی قیمت 130 روپے تک نہ پہنچی ہوتی۔ تو میرے خیال میں یہ حکومت کا کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہے اور اس کے نتائج انتہائی سنگین ہو گئے جو کہ حکومت کو بھگتنے پڑیں گے۔ ابھی چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے مہینے میں ہمارے جو مسلمان ہیں اور مذہبی جماعتیں سارے کے سارے پیسیو ہوتے ہیں، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جیسے ہی رمضان ختم ہوگا تو پھر اس گورنمنٹ کے لیے یہ جو فیصلہ ہے یہ ایک بہت بڑا اور بہت برا فیصلہ ثابت ہوگا، جس کا نتیجہ حکومت کے جانے کی صورت میں بھی نکل سکتا ہے۔ آج کا پروگرام یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ مزید دلچسپ پروگرام دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ہر نئے پروگراموں کے الرٹ ملتے رہیں۔ اگر آپ ہم سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر کال کریں یا اپنا ویڈیو یا تحریری میسیج بھیجیں۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کی صورت میں بھی کر سکتے ہیں۔ آپ ہماری ای میل پر بھی میل کر سکتے ہیں۔ آپ کو آپ کی زندگی کے مختلف معاملات میں مکمل رہنمائی اور مشاورت فراہم کی جائے گی۔ اگر آپ اس گفتگو کو مفید اور معلوماتی سمجھتے ہیں تو اس کو اپنے رشتہ داروں، دوستوں، جاننے والوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ اب کمل آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ خدا حافظ۔